बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम। इल्म की बात की नई वीडियो के साथ राव कमर रिजवान तमाम दोस्तों को खुश आमदीद कहता है। दोस्तों, अल्लाह ताला ने अपनी कुदरत से सारी कायनात पैदा फरमाई और इनमें से बाज को बाज पर फौकियत दी। 7 दिन बनाए और जुमा के दिन को दीगर अयाम पर फौकियत दी। जुमा के फजाइल में ये बात खास तौर पर काबिल जिक्र है कि हफ्ते के तमाम अयाम में सिर्फ जुमा के नाम ही से कुरान करीम में सूरह नाजिल हुई, जिसकी रहती दुनिया तक तिलावत होती रहेगी इंशाअल्लाह। जुमा ही के दिन हजरत आदम अलैहिस्सलाम पैदा किए गए और इसी दिन आपको जन्नत में भेजा गया और इसी दिन जन्नत से बाहर तशरीफ लाए और यही वो अजीमुशान दिन है जिस दिन कयामत कायम की जाएगी। दोस्तों, इमाम बुखारी रहमतुल्लाह अलैह फरमाते हैं, हजरत अबू हुरैरा रज़ियल्लाहु ताला अन्हो से मरवी है कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जुमा का जिक्र फरमाया तो ये फरमाया कि इसमें एक ऐसा वक्त है कि उस वक्त कोई बंदा मोमिन खड़े होकर नमाज पढ़ता है और अल्लाह से कोई दुआ करता है तो अल्लाह उसे कबूल फरमा लेते हैं। आपने हाथ के इशारे से ये भी फरमाया कि वो वक्त बहुत कम है। वो कौन सा वक्त है, वो कौन सी घड़ी है जिसमें अल्लाह ताला दुआएं कबूल फरमाता है। और दोस्तों, आज की वीडियो में आपको ये भी बताएंगे कि रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जुम्मा के दिन कौन सी सूरत की तिलावत किया करते थे। सो वीडियो को आखिर तक जरूर देखिएगा और अगर आपने अभी तक हमारा चैनल इल्म की बात सब्सक्राइब नहीं किया तो अभी सब्सक्राइब करें और साथ में बेल आइकॉन को जरूर प्रेस करें ताकि मुस्तकबिल में अपलोड होने वाली इस्लामी और मालूमाती वीडियोस का नोटिफिकेशन आपको बर वक्त मिलता रहे। दोस्तों, जुमातुल मुबारक की कुरान और सुन्नत में बहुत फजीलत मिलती है, इसलिए इस दिन मसनून आमाल का एहतमाम करना चाहिए ताकि अल्लाह ताला हमें जुमातुल मुबारक की तमाम फजीलतें नसीब फरमाए। हजरत अब्दुल्ला बिन उमर रज़ियल्लाहु ताला अन्हो से रिवायत है कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जिस शख्स को जुमा का दिन नसीब हो जाए वो गुस्ल करे। बहवाला सही बुखारी। इसके बाद हजरत अबू सईद रज़ियल्लाहु ताला अन्हो से रिवायत है कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जुमा के दिन मिसवाक करे। बहवाला सही बुखारी। हजरत अबू सईद रज़ियल्लाहु ताला अन्हो ही से रिवायत है कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि अगर मयस्सर हो तो जुमे वाले दिन खुशबू लगाए। हजरत सलमान फारसी रज़ियल्लाहु ताला अन्हो से रिवायत है कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जुमे वाले दिन तेल लगाए। बहवाला सही बुखारी। हजरत अबू जर गफ्फारी रज़ियल्लाहु ताला अन्हो से रिवायत है कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जुमे वाले दिन अच्छा लिबास पहनना चाहिए। जुमे के दिन नमाज फजर की मसनून तिलावत के बारे में हजरत अबू हुरैरा रज़ियल्लाहु ताला अन्हो से रिवायत है कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जुमे वाले दिन नमाज फजर की पहली रकात में सूरह अलम तंजील अल सजदा और दूसरी रकत में सूरह दहर पढ़ा करते थे। बहवाला सही बुखारी। दोस्तों, यहाँ आपको ये भी बता दें कि सूरह अलम तंजील अल सजदा 21वें पारे में जबकि सूरह दहर 29वें पारे में मौजूद है। जुमा की अजान के वक्त खरीदो फरोख्त और कारोबार बंद कर देना चाहिए। हजरत अब्दुल्ला बिन अब्बास रज़ियल्लाहु ताला अन्हो फरमाते हैं, उस वक्त यानी अजान जुमा के वक्त खरीदो फरोख्त हराम हो जाती है और हजरत अता रहमतुल्लाह अलैह फरमाते हैं कि उस वक्त यानी अजान जुमा के वक्त तमाम कारोबार हराम हो जाता है। बहवाला सही बुखारी। 8वें नंबर पर हजरत औस बिन औस सकफी रज़ियल्लाहु ताला अन्हो कहते हैं कि मैंने नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से सुना है कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जुमे वाले दिन पैदल जाए, सवारी पर ना जाए, लेकिन अगर कोई मजबूरी हो तो सवारी पर भी जा सकते हैं। हजरत औस बिन औस सकफी रज़ियल्लाहु ताला अन्हो कहते हैं कि मैंने नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को फरमाते हुए सुना है कि जुमे वाले दिन जामे मस्जिद की तरफ जल्दी जाए। हजरत औस बिन औस सकफी रज़ियल्लाहु ताला अन्हो ही कहते हैं कि मैंने नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को ये फरमाते हुए भी सुना है कि जुमे वाले दिन जामे मस्जिद पहुंचकर इमाम के करीब होकर बैठे, खुतबा जुमा को खामोशी से सुने और चुप रहे। हजरत सलमान रज़ियल्लाहु ताला अन्हो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से रिवायत करते हैं कि जब इमाम बयान करे, खुतबा दे तो सुनने वाला चुप रहे। बहवाला सही बुखारी। हजरत अबी बिन राफे रहमतुल्लाह अलैह कहते हैं कि हमें हजरत अबू हुरैरा रज़ियल्लाहु ताला अन्हो ने जुमे की नमाज पढ़ाई जिसकी पहली रकत में सूरह जुमा और दूसरी रकत में सूरह मुनाफिकून की तिलावत की।
آپ رضی اللہ تعالی عنہ فرماتے ہیں کہ میں نے خود رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو انہی 2 سورتوں کی نماز جمعہ میں تلاوت کرتے ہوئے سنا ہے، بحوالہ صحیح مسلم۔ دوستو اسی حوالے سے ایک اور حدیث بھی ہے جس میں حضرت نعمان بن بشیر رضی اللہ تعالی عنہ روایت کرتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم عیدین اور نماز جمعہ کی پہلی رکعت میں سورہ الاعلیٰ اور دوسری میں سورہ غاشیہ کی تلاوت فرمایا کرتے تھے، بحوالہ صحیح مسلم۔ حضرت ابو درداء رضی اللہ تعالی عنہ سے روایت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، مجھ پر جمعہ کے دن کثرت کے ساتھ درود بھیجا کرو۔ دوستو قیلولہ کرنا سنت ہے اور اکثر ہم نے دیکھا ہے کہ نماز جمعہ کے بعد ہی دوپہر کا کھانا کھایا جاتا ہے، تو حضرت سہل رضی اللہ تعالی عنہ فرماتے ہیں کہ صحابہ کرام رضوان اللہ اجمعین نماز جمعہ کے بعد قیلولہ یعنی دن کے ایک حصے میں تھوڑی دیر کے لیے سونا اور کھانا کھایا کرتے تھے، بحوالہ صحیح مسلم۔ جمعے ہی کے دن کے اگر اعمال کی بات کی جائے تو حضرت علی بن ابی طالب رضی اللہ تعالی عنہ سے روایت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، جس شخص نے جمعہ والے دن سورہ کہف کی تلاوت کی تو وہ آئندہ جمعے تک ہر طرح کے فتنے سے بچ جاتا ہے، یہاں تک کہ اگر دجال بھی نکل آئے تو اس سے بھی محفوظ رہے گا۔ اور دوستو جہاں تک بات ہے کہ جمعہ کے دن قبولیت کی گھڑی کون سی ہے، تو اس سے متعلق علماء نے 2 وقتوں کا ذکر کیا ہے۔ ایک تو دونوں خطبوں کا درمیانی وقت جب امام ممبر پر کچھ لمحات کے لیے بیٹھتا ہے، زبان کی بجائے صرف دل میں دعا کرے، دوسرا غروب آفتاب سے کچھ پہلے کا ہے۔ دوستو صحیح مسلم کی حدیث ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، قبولیت کی جو گھڑی ہے وہ خطبہ شروع ہونے سے لے کر نماز کے ختم ہونے تک کا درمیانی وقت ہے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ جمعے کے دن ایک گھڑی ایسی ہوتی ہے کہ مسلمان بندہ جو مانگتا ہے اللہ اس کو ضرور عطا فرما دیتے ہیں، اور وہ گھڑی عصر کے بعد ہوتی ہے۔ مسند احمد میں یہ لکھا ہے، اور اسی حدیث شریف اور دیگر احادیث کی روشنی میں جمعہ کے دن قبولیت والی گھڑی کے متعلق علماء نے 2 وقتوں کی تحدید کی ہے۔ جیسے میں نے پہلے بتایا کہ دونوں خطبوں کا درمیانی وقت جب امام ممبر پر کچھ لمحات کے لیے بیٹھتا ہے، اور دوسرا غروب آفتاب سے کچھ پہلے کا وقت۔ جمعے کی فضیلت کے حوالے سے رسول پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ 5 نمازیں جمعہ کی نماز پچھلے جمعہ تک اور رمضان کے روزے پچھلے رمضان تک درمیانی اوقات کے گناہوں کے لیے کفارہ ہیں، جبکہ ان اعمال کو کرنے والا بڑے گناہوں سے بچے یعنی چھوٹے گناہوں کی معافی ہو جاتی ہے، بحوالہ صحیح مسلم۔ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے نماز جمعہ نہ پڑھنے والوں کے بارے میں فرمایا، میں چاہتا ہوں کہ کسی کو نماز پڑھانے کا حکم دوں، پھر جمعہ نہ پڑھنے والوں کو ان کے گھروں سمیت جلا ڈالوں، بحوالہ صحیح مسلم۔ دوستو اگر بات کی جائے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے پہلے جمعے کے حوالے سے، تو نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے مکہ مکرمہ سے مدینہ منورہ ہجرت کے وقت مدینہ منورہ کے قریب بنو عمر بن عوف کی بستی قبا میں چند روز کے لیے قیام فرمایا۔ قبا سے روانہ ہونے سے ایک روز پہلے جمعرات کے دن آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے مسجد قبا کی بنیاد رکھی۔ یہ اسلام کی پہلی مسجد ہے جس کی بنیاد تقوی پر رکھی گئی۔ جمعہ کے دن صبح کو نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم قبا سے مدینہ منورہ کے لیے روانہ ہوئے۔ جب بنو سالم بن عوف کی آبادی میں پہنچے تو جمعے کا وقت ہو گیا، تو آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے بطن وادی میں اس مقام پر جمعہ پڑھایا جہاں اب مسجد جمعہ بنی ہوئی ہے۔ یہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا پہلا جمعہ ہے۔ یوم الجمعہ کو پہلے یوم العروبہ کہا جاتا تھا۔ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے مدینہ منورہ ہجرت کرنے اور سورہ جمعہ کے نزول سے پہلے انصار و صحابہ نے مدینہ منورہ میں دیکھا کہ یہودی ہفتے کے دن اور نصارہ اتوار کے دن جمع ہو کر عبادت کرتے ہیں، لہٰذا سب نے طے کیا کہ ہم بھی ایک دن اللہ تعالیٰ کا ذکر کرنے کے لیے جمع ہوں۔ چنانچہ حضرت ابو امامہ کے پاس جمعہ کے دن جمع ہو گئے۔ حضرت اسد بن زرارہ نے 2 رکعت نماز پڑھائی۔ لوگوں نے اپنے اس اجتماع کی بنیاد پر اس دن کا نام یوم الجمعہ رکھا۔ اس طرح یہ اسلام کا پہلا جمعہ ہے۔ دوستو امید کرتے ہیں کہ آج کی ویڈیو آپ کو پسند آئی ہوگی۔ آئیے آج سے اس بات کا عہد کرتے ہیں کہ ہم جمعے کا اہتمام اسی طرح سے کریں گے جس طرح سے نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ہمیں بتایا ہے اور صحابہ کرام رضوان اللہ اجمعین نے بتایا ہے، اور جو اعمال اللہ کے نبی نے بتائے ہیں، جن سورہ مبارکہ کی تلاوت کے بارے میں اللہ کے نبی نے صحابہ کرام نے ہمیں بتایا ہے،
जुमा के दिन उन्हीं सूरत की तिलावत हम जरूर करेंगे और कसरत के साथ रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर दुरूदो सलाम भेजेंगे। अल्लाह हमें अपने और रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बताए हुए तरीकों के मुताबिक जिंदगी गुजारने की तौफीक अता फरमाए। आमीन सुम्मा आमीन। कमेंट बॉक्स में दोस्तों आप भी आमीन लिखकर हमारी दुआ का हिस्सा बन जाइए और मुझे अगली वीडियो तक इजाजत दीजिए। फी अमानिल्लाह।